सलाम जी। आज है 19 अगस्त और मुकर्रर हवाला है हिस्से नबी का सहीफ़ा, उसका 34वां बाब पहली आयत से 11वीं आयत, और ज़बूर 23 और मत्ती की अंजिल 20वां बाब पहली आयत से 16वीं आयत। दुआ मांगें। खुदाबंद आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो मुकर्रर है उस हवाले को याद करते हुए मुकर्रर करने के लिए मौका दिया है। कलाम की हर एक बात को समझने में मदद फरमा और अपनाने के लिए बड़ी बरकत दे, ताकि काम चलन के ज़रिए से तेरा जलाल ज़ाहिर हो और बरकत हासिल करे। इस यूट्यूब में शरीक होने वाले जितने लोग हैं उस सबको खुदाबंद बरकत दे, उनकी दुआओं को कबूल फरमा, ताकि दुआओं की अहमियत को पहचाने और दुआ बंदी के साथ खिदमत में आगे बढ़ने वाले तेरे लोग बन जाए। यीशु के नाम में आमीन। मुकर्रर हवाला हिस्से नबी का सहीफ़ा, उसका 34वां बाब पहली आयत से 11वीं आयत। और खुदाबंद का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ कि ए आदमजात, इस्राएल के चरवाहों के खिलाफ नबूवत कर, हाँ नबूवत कर, और उनसे कहे खुदाबंद खुदा चरवाहों को यूं फरमाता है कि इस्राएल के चरवाहों पर अफसोस जो अपना ही पेट भरते हैं। क्या चरवाहों को मुनासिब नहीं कि भेड़ों को चराएं? तुम चिकनाई खाते और ऊन पहनते हो, और जो फरवा हैं उनको ज़बा करते हो, लेकिन गला नहीं चराते। तुमने कमज़ोरों को तवानाई और बीमारों को शिफा नहीं दी, और टूटे हुए को नहीं बांधा, और वो जो निकाल दिए गए उनको वापस नहीं लाए, और गुमशुदा की तलाश नहीं की, बल्कि ज़बरदस्ती और सख्ती से उन पर हुकूमत की। और वो तितर बितर हो गए, क्योंकि कोई पासबान ना था, और वो परागंदा होकर मैदान के सब दरिंदों की खुराक हुए। मेरी भेड़ें तमाम पहाड़ों पर और हर एक ऊंचे टिल्ले पर भटकती फिरती थीं। हाँ, मेरी भेड़ें तमाम रुए ज़मीन पर तितर बितर हो गईं, और किसी ने ना उनको ढूंढा ना उनको तलाश की। इसलिए ए पासबानों, खुदाबंद का कलाम सुनो। खुदाबंद खुदा फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम, क्योंकि मेरी भेड़ें शिकार हो गईं। हाँ, मेरी भेड़ें हर एक दस्ती दरिंदे की खुराक हुईं, क्योंकि कोई पासबान ना था, और मेरे पासबानों ने मेरी भेड़ों की तलाश ना की, बल्कि उन्होंने अपना पेट भरा और मेरी भेड़ों को ना चराया। इसलिए ए पासबानों, खुदाबंद का कलाम सुनो। खुदाबंद खुदा यूं फरमाता है कि देख, मैं चरवाहों का मुखालिफ हूँ, और अपना गला उनके हाथ से तलब करूँगा, और उनको गलाबानी से मजूल करूँगा, और चरवाहे आइंदा को अपना पेट ना भर सकेंगे, क्योंकि मैं अपना गला उनके मुंह से छुड़ा लूँगा, ताकि वो उनकी खुराक ना हो। क्योंकि खुदाबंद खुदा फरमाता है, देख, मैं खुद अपनी भेड़ों की तलाश करूँगा और उनको ढूंढ निकालूँगा। खुदा का कलाम पढ़े और सुने जाने से हम सब पर ख़ास बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। मुकर्ररा ज़बूर है ज़बूर 23वां ज़बूर, दाऊद का मज़मूर।
खुदाबंद मेरा चौफान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। बल्कि ख्वाह मौत के साया की वादी में से मेरा गुज़र हो, मैं किसी बला से नहीं डरूँगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर तेरे साथ साथ रहेंगी, और मैं हमेशा खुदाबंद के घर में सुकूनत करूँगा। जलाल बाब और बेटे और रुल कुदस का हो, जैसा इब्तदा में था, इस वक्त है और अब तक रहेगा। आमीन। मुकर्ररा अंजिल है मत्ती की अंजिल, उसका 20वां बाब, पहली आयत से 16वीं आयत तक। मत्ती की अंजिल उसका 20वां बाब, पहली आयत से, क्योंकि आसमान की बादशाही उस घर के मालिक की मानंद है जो सवेरे निकला ताकि अपने ताकिस्तान में मजदूर लगाए, और उसने मजदूरों से 1 दिनार रोज़ ठहरा कर उन्हें अपने ताकिस्तान में भेज दिया। फिर पहले दिन चरे के करीब निकलकर उसने औरों को बाज़ार में बेकार खड़े देखा और उनसे कहा, तुम भी ताकिस्तान में चले जाओ, जो वाजिब है तुमको दूंगा। बस वो चले गए। फिर उसने दोपहर और तीसरे पहर के करीब निकलकर वैसा ही किया, और कोई 1 घंटा दिन रहे। फिर निकलकर औरों को खड़े पाया और उनसे कहा, तुम क्यों यहाँ तमाम दिन बेकार खड़े रहे? उन्होंने उससे कहा, इसलिए कि किसी ने हमको मजदूरी पर नहीं लगाया। उसने उनसे कहा, तुम भी ताकिस्तान में चले जाओ। जब शाम हुई तो ताकिस्तान के मालिक ने अपने करिंदा से कहा कि मजदूरों को बुला और पिछलों से लेकर पहलों तक उनकी मजदूरी दे दे। जब वो आए जो घंटा भर दिन रह लगाए गए थे, तो उनको 1 दिनार मिला। जब पहले मजदूर आए तो उन्होंने ये समझा कि हमको ज़्यादा मिलेगा, और उनको भी 1 दिनार मिला। जब मिला तो घर के मालिक से ये कहकर शिकायत करने लगे कि इन पिछलों ने 1 घंटा काम किया है, और तूने इनको हमारे बराबर कर दिया, जिन्होंने दिन भर का बोझ उठाया और सख्त धूप सही। उसने जवाब देकर उनमें से एक से कहा, मियाँ, मैं तेरे साथ बेइंसाफ़ी नहीं करता, क्योंकि तेरा मुझसे 1 दिनार नहीं ठहरा था। जो तेरा है उठा ले और चला जा। मेरी मर्ज़ी ये है कि जितना तुझे देता हूँ, इस पिछले को भी उतना ही दूँ। क्या मुझे रवा नहीं कि अपने माल से जो चाहूँ सो करूँ? या तू इसलिए कि मैं नेक हूँ बुरी नज़र से देखता है? इसी तरह आखिर अव्वल हो जाएंगे और अव्वल आखिर। ये हमारे खुदाबंद यीशु मसीह की अंजिल है। ए मसीह, तेरी तारीफ़ हो। आज के कलाम में चरवाहे के हवाले से बताया जा रहा है। चरवाहे, पासवान। और आज के अंजिल में
پاکستان میں لگائے گئے مزدور کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے. یعنی چرواہے وہ بھی ایک پاسبان پاکستان میں لگائے گئے مزدور ہیں. پاکستان میں لگائے گئے مزدور صبح سے آیا ہوا، پہلے پہر میں، دوپہر میں، سہ پہر میں، یا ایک گھنٹہ رہ گیا جو آیا، تو وہ مالک نے پچھلوں کو 1 دینار دیا. اس لیے صبح سویرے آئے تھے، وہ لوگوں نے سوچا ہم کو زیادہ ملے گا، لیکن ان کو بھی 1 ملا، تو شکایت کرنے لگے. شکایت کرنے سے مراد کیا ہوگا؟ جو کچھ کیا ہے وہ یاد کرتا ہے، میں نے یہ کیا، وہ کیا. لیکن یہ ہے کہ خدا نے لگایا. آخری میں آ کے پوچھ رہے ہیں سارا دن کیوں بیکار کھڑے رہتے ہو؟ کسی نے ہم کو لگایا نہیں. خدا جس کو کام دیتا ہے وہ برکت ہے. کل میں اپنے گھر میں شیشہ دھوپ کو روکنے کے لیے اسٹیکر لگا رہے تھے، تو ہمارے گھر میں ایک خاتون آئی پوچھتے ہوئے کہ دیکھا کہ وہ یہوہ وٹنس منادی کے لیے آئی تھی. میں نے سوچا میں پادری ہوں اور میں اپنے گھر میں کام کر رہا ہوں، بدعت لوگ اتنا محنت کر رہے ہیں کہ ہمارے گھر تک آئے اپنا مشن پھیلانے کے لیے، اور آج یہی کلام ملا ہے کہ پاسبان اپنا پیٹ کے لیے کام کرتے ہو. حزقیل نبی کا صحیفہ، اس میں بتایا جا رہا ہے پاسبان مقرر کیا، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ اسرائیل کے چرواہوں کے خلاف نبوت کر اور ان سے کہے خداوند خدا چرواہوں کو یوں فرماتا ہے کہ اسرائیل کے چرواہوں پر افسوس جو اپنا ہی پیٹ بھرتے ہیں. کیا چرواہوں کو مناسب نہیں کہ بھیڑوں کو چرائیں؟ بھیڑوں کو چرانا چاہیے تھا لیکن نہیں چرایا. اپنی ذمہ داری کو پورا سمجھنے کے لیے خداوند سے مدد مانگے. جو کچھ خداوند نے ہمیں ذمے دیے ہیں وہ کام پورا کرنے والے بنے. پاسبان ہو یا عام ممبر ہو، ہر ایک کو خداوند ذمہ دار دیا ہے. گھر کے ممبر ہونے کے ناطے، گھر کے سربراہ ہونے کے ناطے، ہر ایک حصے میں اپنے ذمہ داری ہوتے ہیں. وہ ذمہ داری پورا نہیں کرے گا تو خداوند آج کے کلام کے ذریعے سے بتایا جا رہا ہے صرف اپنے ہی پیٹ بھرنے والا ہے. اپنے ہی پیٹ بھرنے والا نہیں بلکہ دوسروں کو بھی کھلانا ضروری ہے. اپنا ہی پیٹ بھرنے کے لیے سوچتے ہیں گے تو بولیں گے کہ مجھے آخری میں 1 گھنٹہ آیا ہوا ان کے ساتھ برابر کر دیا. لیکن خداوند کہہ رہا ہے میں نے ناانصافی نہیں کی، کیونکہ طے کیا گیا تھا 1 دینار ملے گا. لیکن آخری میں 1 گھنٹہ کے لیے آیا ہوا اس کے لیے بھی خاندان ہوگا، گھر والے ہوں گے، اس کے لیے بھی 1 دینار ملنا ضروری ہے. گھر کو چلانے کے لیے کام کو نہیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس کے خاندان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. مجھے یہ سوچ دیا جا رہا ہے. خدا کرے کہ ہم
اپنے محنت کا پھل پورے طور پر حاصل کرے اور اپنے خاندان کو چلائے۔ اور اسی طرح پاسبان کے لیے دعا کرے کہ پاسبان صرف اپنے پیٹ بھرنے والا نہیں بلکہ اپنے بیروں کے پیٹ کو بھرنے کے لیے محنت کرے، کیونکہ خداوند نے 5,000 لوگوں کو کھلانے کے اس واقعہ میں شاگرد آیا، خداوند ان کو جانے دے، اپنے گاؤں میں آس پاس کے گاؤں میں جا کے کھانا مول لے لے۔ خداوند کیا فرماتے؟ ان کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، تم ہی ان کو کھانے کو دو، تم ہی ان کو کھانے کو دو۔ مشکل بات ہے کہ پاسبان اپنے بیروں کے لیے، اپنے کلیسیا کے ممبر کے لیے کھانا مہیا کرے۔ خدا کا کلام ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ ہمارے کلیسیا کے ممبر پیٹ بھر رہا ہے یا نہیں بھر رہا ہے۔ اگر نہیں بھر رہا تو اس کو بھرانے کے لیے کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح آخری میں 1 گھنٹہ رہ گیا، اسی وقت آئے تھے تو کتنا محنت کیا ہوگا۔ ہمیں آخری زمانہ ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا ہمیں توفیق دے کہ محنت کے ساتھ خداوند کی خدمت کرنے والے خادمہ بن جائے۔ دعا کریں گے۔ خداوند آسمانی باپ، ہم تیرے شکر کرتے ہیں، افسوس کے ساتھ چرواہوں کے لیے نبوت کرنے کے لیے فرمایا ہے۔ اے خداوند، جتنے پاسبان ہیں ان سب کے لیے برکت چاہتے ہیں، ان کو توفیق دے کہ صرف اپنے پیٹ بھرنے والا نہیں بلکہ اپنے بیروں کے پیٹ بھرنے کے لیے بھی کام کرنے والے بنا دے، تاکہ اچھے چرواہے کے حیثیت سے خدمت کرنے والے خادمہ بن جائے۔ خداوند، کیا ملے گا حساب کرنے کے بجائے خداوند کے حضور میں شکرگزار دلوں کے ساتھ خدمت میں آگے بڑھنے کے لیے ایمان میں مضبوط کر، روح القدس سے معمور کر۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی سے آسمان پر پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روز آج ہمیں دے، اور ہمارے قصوروں کو معاف کر، ہم بھی اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرائی ہے، آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، روح القدس کا شراکت، رفاقت اور حفاظت آپ سبوں کے ساتھ اور کل ایمانداروں کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتے رہے، آمین۔